वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं कि पीटीआई के अंदर जो तजादात सामने आ रहे हैं, जो पार्टी रहनुमाओं के बयानात सामने आ रहे हैं, इस हवाले से हमें बात करने के लिए ज्वाइन किया है रोहेल असगर साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि आज तो गंडापुर साहब अदालत जा पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट जा पहुंचे और जाके कहा कि मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, जबकि कुछ अहम मामलात हैं जिन पर बानी पीटीआई से मुलाकात करनी है। तो क्या हुकूमती तर्ज अमल ठीक है कि मुलाकात की इजाज़त उन्हें नहीं दी जा रही? वो करें काफ़ी अरसे से वो कोशिश कर रहे हैं। देखिए, मैं आपको गुजारिश हूँ, दो चीजें यहाँ पे। एक बात तो ये है कि आप अगर आपके पास मौका आए तो जेल मैनुअल पढ़ के देख लीजिएगा कि उस जो होते हैं कैदी, उनके बारे में जेल मैनुअल क्या कहती है, कैसे उनकी मुलाकात कैसे करवाई जाएगी, किस तरह करवाई जाएगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि मैं आपको गुजारिश करता हूँ कि मैंने सुना ही है ना जी, आपने सोशल मीडिया सुना है, आपके चैनल्स पे सुना है कि जनाब मोहतरम इमरान साहब जो है वो अपने मुलाकात करने वालों की एक फहरिस्त जारी करते हैं हर मुलाकात में। अब वो मुलाकात में जो फहरिस्त जारी करते हैं उसमें गंडापुर का नाम है या नहीं है, ये तो वो फहरिस्त ही आपको बता सकती है। अगर आपका इतना वहाँ पे एक्सेस है तो जरा फहरिस्त निकलवा लीजिए। वैसे सुनने में तो यही आता है कि इमरान साहब अपनी फहरिस्त देते हैं और उस हिसाब से उनकी मुलाकात से करवाई जाती है। अब इसमें जो मेरी अपनी ख्याल है कि हर 15 दिन के बाद एक कैदी की मुलाकात होती है और उसके लहाकीम की मुलाकात होती है, ब्लड रिलेशंस कह लीजिए। लेकिन उनके लिए क्योंकि वो याद रहे इस मुल्क के, उनके लिए थोड़ी सी लीनियंसी ये है कि वो जिसको चाहते हैं मिल लेते हैं। मेरे ख्याल में तो ऐसा ही है जो आप लेकिन सर उनका कहना है कि साजिश, लेकिन सर इल्जाम उनका ये कि हुकूमत साजिश कर रही है, इसीलिए गंडापुर साहब को मिलने नहीं दी जा रहा है क्योंकि केपी का बजट है, बहुत सारे गंडापुर वाला देखें, गंडापुर वाला चीफ मिनिस्टर तो है, लेकिन उनका रिलेटिव तो नहीं है। और ये भी क्या ये बात है, गंडापुर में अगर जाके वो लिस्ट जो दस्तखतशुदा लिस्ट है उसकी इमरान साहब की, वो अगर अदालत में दी है तो फिर अदालत तो उस पर अपना फैसला देगी। और अगर वो फ्रेश नहीं है, सिर्फ आप मफरूजों की बुनियाद पे बात करती है, तो मेरे ख्याल में कोई भी अदालत आपकी मफरूजों पे तो अपने फैसले नहीं देते ना। वो तो आपके पास एविडेंस हो, बड़ा स्ट्रॉन्ग एविडेंस हो, उससे अपना को फैसला देते हैं कि जिसकी मुलाकात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। और मेरा ख्याल है, मैं इसमें अदालत में दखल अंदाजी नहीं करना चाहता, लेकिन अगर आप ये करें कि अदालत में जाके कोई भी बंदा उठ के जाके जी मेरी मुलाकात कराए और अदालत में ये ऑर्डर पास कर दीजिए, तो फिर एक सिलसिला ऐसा शुरू हो जाएगा जो ना खत्म होने वाला सिलसिला होगा। हर कोई चला जाएगा अदालत में जाके कहेगी आपने ये फैसला किया था, दिल्ली भी फैसला दे। तो मुझे इस बारे में इल्म नहीं है। मेरे ख्याल में अगर वो फहरिस्त जारी की है और वो फहरिस्त जाके वहाँ दिखा दें तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर है। ठीक है सर, अज़मा बुखारी की जानिब से एक बयान दिया गया जिसमें उन्होंने कहा कि इंतकाम का निशाना बन रहे हैं, कुदरत का ये इंतकाम है कि वो मायने नवाज शरीफ चाहते थे, लेकिन आज खुद अपनी पार्टी से और अपने जो अहले खाना है उनकी जानिब से खुद कह दिया गया है कि मायने से इमरान खान हो गया। इस बयान को आप कैसे देख रहे हैं और आपके ख्याल में पार्टी का कौन सा? देखिए ना, मैं तो इस बात का हामी हूँ कि अगर मैंने कोई गलती की है तो जरूरी नहीं कि आप भी वो गलती का इरादा करें, आप उससे सीख लें, सबक हासिल करें। अगर आपने माजी में कोई ऐसी गलती की है तो आने वाले वक्त में आप उससे सबक सीखें कि आप ऐसा कुछ ना करें। मुझे याद है बड़ी अच्छी तरह, मैं ठीक है उम्र का तकाजा कई चीजें भूल जाता हूँ, लेकिन कुछ चीजें मुझे याद रहती हैं। एक टॉक शो था मलक गालिबन नदीम साहब का, उसमें मैं तब मैं जाता था क्योंकि उस वक्त थोड़ी शाइस्तगी थी टॉक शोज में। अब तो आपको पता ही जो कुछ होता है। तो मैंने उस टॉक शो में एक बहुत बड़े लीडर थे सियालकोट के पीटीआई के, मैंने उनकी मौजूदगी में ये बात की थी। मैंने कहा कि आप लोग इतना किसी पे बोझ डाले जो कल आपने उठाना है। सही। मुझे तो आपकी चीजों से अवाम के पार्लियामेंट के ऐवानों में घूमती नजर आ रही है। तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप हमें तड़ी लगा रहे। मैं तड़ी नहीं लगा रहा, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और वही हुआ, देखे ना, अब वो जमाना चला गया ना कि अब आप किसी पे तशद्दुद करें, किसी पे आप जुल्म करें और आप ये समझे कि जब वो जरा थोड़ा तगड़ा होगा तो आप पे वो नहीं करेगा, मुमकिन नहीं है। मेरा ख्याल है ये तो एक नेचर बन गई अब।
تو سر لیکن ان کا تو یہ کہنا ہے کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، بانی پہ جو الزامات ہیں وہ جھوٹے ہیں، ثبوت پیش کر دیں، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ جو واقعات پیش آئے تھے 9 مئی کے، اس حوالے سے بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ ثبوت دکھا دیں، جوڈیشل کمیشن بنا دیں، وہ تو حکومت کر کے بھی دے رہی ہے۔ کیا مطلب آپ کہتی ہیں سیاسی انتقام کا نشانہ؟ کیسی قسم کی سیاست ہے کہ ایک کمرہ سونے کے لیے ہے، ایک کمرہ اسٹڈی روم ہے، ایک کمرہ ایکسرسائز کے لیے ہے، پھر ان کو دیسی مرغی بہت پسند ہے، وہ دیسی مرغی بھی ان کے لیے آتی ہے۔ پچھلے دنوں میں پڑھ رہا تھا جتنا پیسہ ان کی ذات پہ خرچ کیا ہے یہ الزام نے، وہ تو اپنی نظیر خود ہے، دیکھنے والی بات ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے سیاسی طور پہ، میں نہیں سمجھتا۔ اور ایک میں اور آپ کر دوں، جس شخص کو میں جانتا ہوں جن کا نام ہے میاں نواز شریف صاحب، میرا نہیں خیال کہ وہ اس قسم کی حرکت کرتے ہیں اور نہ ہی کسی کو اس قسم کی حرکت کرنے کی اجازت دیتے ہیں، میں نہیں سمجھتا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے پرویز مشرف کے متعلق بھی، حالانکہ اس نے بہت زیادہ تنگ کیا تھا لیکن اس کا نام ہمیشہ عزت سے لیتے تھے، پرویز مشرف صاحب کہتے تھے، بہت زیادہ اخلاقیات ہے، وہ اس قسم کی باتوں میں نہیں آتے۔ بات اپنے دل ہی خوش کرنا نا، یا دل خوش کرنا یا لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے، ان کی سمپتیز لینے کے لیے آپ ایسی باتیں کرتے ہیں، لیکن لوگ سمجھدار سب کچھ دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور سنتے بھی ہیں۔ لیکن سر آپ کے خیال میں اب آپ کو بانی پی ٹی آئی کا مستقبل ویسے کیا نظر آ رہا ہے؟ اس کا مستقبل اس کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اچھا، وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کا مستقبل۔ ایسی خام خواہ باتیں ہی بنی ہوئی ہیں کہ فلان بندے نے ایسا کر دے گا، وہ فلانا ایسا کر دے، نہیں، اس کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ آج اپنا رویہ درست کر لے، آج وہ احتکار اور غرور اور تکبر چھوڑ دے، لوگوں کی عزت کرنا شروع کر دے، اپنا رویہ بدل لے، تو میرے خیال میں اس کی بہت ساری مشکلیں تو اللہ تعالیٰ خود ہی آسان کر دے گا۔ ٹھیک ہے نا، خداوند کریم کو تو بہت پسند ہے نا، تو آپ تو سر نیچے چکا کے رکھیں، یا آپ تہذیب اور تمیز کا ہاتھ دامن نہ چھوڑے، صبر اور برداشت سے کام لیں۔ بس وہ صاحب نہ تو کسی کی سنتے ہیں اور نہ میرے خیال میں سننا چاہتے ہیں، وہ وہی کرنا چاہتے ہیں جو ان کے دل کو اچھا لگتا ہے۔ اب اس بارے میں تو میں نے آپ کو عرض کیا کہ یہ سب کچھ ان کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اگر وہ درست کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ حالات کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ان کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا پڑے گا، اپنی کمزوریاں، کوتاہیاں، غلطیاں ان کو ان سے میرے خیال میں چھوڑنا پڑیں گی۔ سر لیکن دونوں جانب سے ہوگا، اگر ایک قدم وہ بڑھاتے ہیں تو حکومت کو 2 قدم بڑھانے چاہیے، اسی طرح سے یہ معاملہ حل ہوگا۔ حکومت اس کا کہاں اسٹینڈ کریے؟ آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بہت سارے آپ کے کولیگ جو ہے نا اکثر یہ بات کہتے ہیں کہ جی حکومت نے یہ کرنا ہے۔ حکومت کے پاس جوڈیشری پاور نہیں ہے، حکومت کچھ نہیں کر سکتی، حکومت کے بس کا روگ نہیں ہے یہ۔ آج تو کسی نے غلط بیانی کر دی ہے کہ حکومت صرف ایڈمنسٹریٹو پاور تو استعمال کر سکتی ہے، حکومت اپنے جوڈیشری پاور نہیں استعمال کر سکتی۔ ایک شخص جس کو عدالت نے سزا دی ہے، اس عدالت کو کالعدم قرار دینا صرف اور صرف عدلیہ کا کام ہے، حکومت کا کام نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، حکومت اس کو ختم نہیں کر سکتی۔ یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ان کو، پتہ نہیں کون ان کو سمجھاتا ہے۔ حالانکہ بڑے بڑے زیرک قسم کے بکلا ہے ان کے پاس، پتہ نہیں وہ بھی نہیں سمجھاتے یا وہ سمجھانا نہیں چاہتے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ روہیل اصغر صاحب، رہنما مسلم لیگ نون ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ تحریک انصاف کو جس چیز نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے وہ ان کا اپنا رویہ ہے۔ اگر تحریک انصاف اپنا رویہ درست کر لے، حکومت سے بات کر لے، مذاکرات کر لے، کچھ اپنی کوتاہیوں پر نظر ڈالے، تو یہ معاملہ مل بیٹھ کر حل کیا جائے اور آگے تحریک انصاف کا مستقبل بہتر ہو سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی تحریک انصاف اپنی غلطیوں سے، کوتاہیوں سے سبق سیکھتی ہے، اور دوسری جانب حکومت کا اس میں کیا کردار ہونا چاہیے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔